बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, का पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान एक बार फिर ऐसे मोड़ पर पहुंच चुके हैं जहां सिर्फ एक गलत फैसला पूरे खित्ते को आग में धकेल सकता है। या काबुल और इस्लामाबाद के दरमियान सिफारती कशीदगी बरकरार है। और सबसे अहम सवाल, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने ऐसा क्या पैगाम दिया जिसने पूरे खित्ते की तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम मौजूदा सूरत हाल को समझने की कोशिश करते हैं। गुज़श्ता चंद हफ्तों में पाकिस्तान की मगरबी सरहद में दहशतगर्द हमलों, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस और सरहदी कशीदगी में इजाफ़ा देखने में आया। पाकिस्तान मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार करता रहा है कि बाज़ कलअदम दहशतगर्द ग्रोह अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान में हमले करते हैं, जबकि अफ़गान तालिबान इस इल्ज़ाम की तरदीद करते हैं। यही इख्तलाफ दोनों ममालिक के ताल्लुकात का सबसे हसास नुक्ता बन चुका है और रॉयटर्स ने इसको प्रॉपर्ली रिपोर्ट किया। फिर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में ऐसी क्या अहम बातें थीं, इसको ज़रा रिलेट करने की कोशिश करते हैं। हालिया कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में चंद ऐसे पैगामात सामने आए जिन्हें दिफाई माहिरीन गैर मामूली करार दे रहे हैं। पहला वाज़ेह पैगाम यह कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ किसी किस्म की रियायत नहीं देगा। ये बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जारी रहेंगे और कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। इसके लिए अगर सरहद पार भी दहशतगर्दों के कैंपों पर हमला करना पड़ा तो ज़रूर किया जाएगा। दूसरा अहम पैगाम वो ये रहा कि सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। फ़ौजी क़यादत ने भी इस बात पे बड़ा ज़ोर दिया कि अगर पाकिस्तान पर हमले होते रहेंगे तो इनके ख़िलाफ़ इंतहाई मुअस्सर इक़दामात जारी रहेंगे। और तीसरा पैगाम, हाइब्रिड वॉरफेयर और प्रोपेगेंडा भी मुल्की सलामती का मसला, ये बड़ा अहम पैगाम है और इस हवाले से आपको बहुत सारे इक़दामात बहुत जल्द देखने में नज़र आएंगे। कॉन्फ्रेंस में सिर्फ बंदूक की नहीं बल्कि मालूमाती जंग, सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा और नफ्सियाती जंग का भी जिक्र किया गया। अब सवाल ये, क्या ये सिर्फ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पैगाम था या अफ़गानिस्तान और इंडिया के लिए भी एक वाज़ेह वार्निंग थी? ये सवाल इसलिए भी अहम है क्योंकि इस साल इन ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी पहले ही कई बार ख़तरनाक सतह तक पहुंच चुकी है। और रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया है कि 2024-2025 में ये मामलात बहुत खुल के सामने आए हैं और इस हवाले से जो इन तीनों ममालिक के दरमियान कशीदगी है वो बहुत हद तक एक ऐसी सतह पे पहुंच चुकी है जिसकी तरफ अब तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा हिस्ट्री में जाते हैं और देखते हैं कि इस मामले में तारीख़ क्या कहती है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात हमेशा आसान नहीं रहे। ड्यूरेंट लाइन का तनाज़ा, सरहदी दरअंदाज़ी, महाजरीन का मसला, TTP का मामला, तालिबान हुकूमत के बाद बदलती इलाकाई सियासत, तमाम अवामिल ने ताल्लुकात को मज़ीद पेचीदा कर दिया। और ये व्यूअर्स याद रखिएगा कि पाकिस्तान की जो पहली जंग, पाकिस्तान के ऊपर जो पहला हमला हुआ था वो इंडिया की तरफ से नहीं बल्कि अफ़गानिस्तान की तरफ से हुआ था। हिस्टोरिकल फैक्ट है, आपके सामने रखता चलो। 2021 में बहुत से लोगों को उम्मीद थी कि तालिबान हुकूमत आने के बाद सरहदी अमन बेहतर होगा, लेकिन AP न्यूज़ ने इसको रिपोर्ट किया कि इसके बरअक्स दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद मज़ीद कमज़ोर हुआ और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द हमलों में नुमायाँ इजाफा हुआ। फिर अगर देखा जाए तो क्या वाकई ये जंग शुरू हो चुकी है? सबसे बड़ा सवाल यही है। मेरा तज्ज़िया ये कहता है व्यूअर्स कि मुकम्मल रवायती जंग दोनों मुल्कों के मफाद में नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान पहले ही शदीद माशी मुश्किलात का शिकार है और पाकिस्तान भी माशी इस्तेहकाम, सरमायाकारी और दाखिली सलामती पे भरपूर तवज्जो देना चाहता है। लिहाजा दोनों ममालिक के लिए तवील जंग की कीमत बहुत ज़्यादा होगी।
اور میرا خیال ہے یہ چیز اب پوری دنیا میں واضح ہو چکی ہے کہ طویل جنگیں بہت زیادہ تباہ کن اور خطرناک ہیں۔ محدود سرحدی جھڑپیں، انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں اور کشیدگی برقرار رہنے کا امکان موجود ہے۔ اب اس ساری صورتحال سے فائدہ کس کو ہوگا؟ یہاں جغرافیائی سیاست شروع ہوتی ہے۔ اگر پاکستان اور افغانستان خدا نخواستہ مسلسل ٹکراتے رہے تو علاقائی تجارت متاثر ہوگی، سینٹرل ایشیا تک رسائی کے منصوبے بھی سست پڑ سکتے ہیں، جو کہ چائنا کے لیے پوائنٹ آف کنسرن ہوگا، سرمایہ کار محتاط ہو جائیں گے، دہشت گرد گروہ مزید جگہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے عالمی طاقتیں بھی اس صورتحال پر رائٹرز کے مطابق بہت گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب امریکہ کا بیان اس معاملے میں ریسنٹلی آیا، وہ کیوں اتنا اہم ہے؟ امریکہ نے حالیہ دنوں میں پاکستان کے دہشت گردی سے دفاع کے حق کی حمایت کا بیان دیا ہے۔ یہ بیان اس لیے اہم سمجھا جاتا ہے کیونکہ خطے میں بدلتی ہوئی صورتحال کے پیش نظر عالمی طاقتیں بھی دہشت گردی کے پھیلاؤ سے متعلق تشویش رکھتی ہیں، اور پاکستان کے دہشت گردی کے خلاف اپنی حفاظت کے حق کو امریکہ نے بڑا واضح طور پہ سپورٹ کیا اور اس کی حمایت کا اعلان کیا۔ پھر آگے دیکھا جائے تو آگے ممکنہ جو منظرنامے ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ تو پہلا منظرنامہ یہ ہو سکتا ہے کہ دونوں ممالک یعنی پاکستان اور افغانستان مذاکرات جاری رکھیں اور کشیدگی کو محدود کریں۔ یہ سب سے زیادہ مثبت راستہ ہوگا۔ دوسرا سینیریو یہ ہے کہ سرحد پار دہشت گرد حملے جاری رہیں اور اس کے خلاف پاکستان بھرپور اور فیصلہ کن جوابی کارروائیاں کرے اور اس سے کشیدگی برقرار رہے گی۔ اور تیسرا سینیریو یہ ہو سکتا ہے کہ اگر کسی بڑے واقعے کے بعد خدا نخواستہ دونوں جانب فوجی رد عمل میں اضافہ ہو تو خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، بلکہ یہ صورتحال شاید بہت ہی سنگین ہوگی۔ اگرچہ اس کے مکمل جنگ میں تبدیل ہونے کی پیشگوئی یقین سے نہیں کی جا سکتی، اس لیے اس امکان کو ایک ممکنہ منظرنامے کے طور پر ہی دیکھنا چاہیے، نہ کہ طے شدہ نتیجے کے طور پہ۔ اب دیکھا جائے تو پاکستان کے لیے اصل چیلنج کیا ہے؟ اصل جنگ صرف سرحدوں پہ نہیں بلکہ دہشت گردی کے خلاف مستقل کامیابی ہے۔ قومی اتحاد، معاشی استحکام، سفارتی حکمت عملی اور علاقائی تعاون، یہ تمام عوامل یکساں ہیں۔ اور اس حوالے سے میرا خیال ایک بہت اہم قدم پاکستان کی ریاست نے اٹھایا کہ کچھ ریڈ لائنز ڈرا کر لی گئیں۔ اگر ملکی مفاد کے خلاف کوئی بھی کام کرتا ہوا پایا گیا تو اس کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی، اور میرا خیال ہے ہر سٹیٹ یہ کرتی ہے، کیونکہ اس حوالے سے گرے ایریا میں رہنا ملک کی سلامتی کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ ریسنٹلی جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اس کا مرکزی پیغام یہی محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان اپنی سلامتی، دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں اور سرحدی تحفظ پر کسی قسم کا کوئی بھی سمجھوتا نہیں کرے گا، جبکہ پائیدار امن کے لیے سفارتکاری کی ضرورت بھی برقرار رہے گی۔ اب سوال یہ ہے، کیا پاکستان اور افغانستان مذاکرات کے ذریعے کشیدگی کم کر پائیں گے، یا ہم ایک ایسے دور میں داخل ہو رہے ہیں جہاں سرحدی کشیدگی خطے کی سیاست کو مزید بدل دے گی؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، آپ کی رائے ہمارے لیے بہت معتبر ہے۔ اور اگر آپ ایسے ہی غیر جانبدار، تحقیقی اور دلچسپ جیو پولیٹیکل تجزیے پسند کرتے ہیں تو اس چینل فوکس میں تصدق گیلانی کو ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور ان ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔